बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। इन दिनों मुल्क भर में एक ख़बर बहुत पसंद की जा रही है, बार बार पढ़ी जा रही है, लोग एक दूसरे का हवाला देते हैं। ये ख़बर 5 बहनों के बारे में है जिनकी आखिरी बहन ने अभी CSS पास किया है। उससे पहले लैला ने, ससी ने, मारवी ने, इन सब लोगों ने CSS किया और मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में मुख्तलिफ़ महकमों में ये खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। ये सभी के सभी CSS यानी पाकिस्तान का जो सुपीरियर सर्विसेज हैं ये उसमें हैं। इसमें जो ससी है वो लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड में है, शीरी जो NH है उसमें है, और मारवी AC है एबटाबाद की, लैला FBR में डिप्टी कमिश्नर है। जोहा मलिक ने अभी लेटेस्ट, ये सबसे आखिरी इन्होंने किया है। ये पांचों बहनें अपने ख़ानदान पे बोझ भी हो सकती थी, अपनी माँ को रुलाने वाली भी हो सकती थी, पर क्या है कि इन पांचों ने अपने वक्त को, अपनी सलाहियत को इतनी खूबसूरती से इस्तेमाल किया। अभी इनके बारे में तफसील नहीं आई कि इसकी वजह कौन है, इनकी वालिदा हैं, इनके वालिद हैं। इन्हें किसी ने तो ज़िंदगी में डायरेक्शन दी होगी, फिर एक बनी तो ये भी हो सकता था कि वो दूसरी का रास्ता रोक देती, पर उसने दूसरी को रास्ता दिखाया, दूसरी ने तीसरी को, तीसरी ने चौथी को, और अब माशाल्लाह पांचों की पांचों CSS करके ऑफिसर्स में हैं। और पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी है, टॉप ब्यूरोक्रेसी, उसमें है। इज़्ज़त भी उनके लिए, नाम भी उनके लिए, मर्तबा भी उनके लिए। और इसके साथ साथ अगर आने वाले वक्तों में ये अपनी वैल्यूज़ पे कायम रहीं, आने वाले बरसों में इन्होंने अपने जो एथिकल स्टैंडर्ड्स हैं उनको बरकरार रखा, तो इनकी नेकनामी और बनेगी और बढ़ेगी और इनके वालिदैन के लिए और ज़्यादा इज़्ज़त का बायस होगा। ये वक्त सब पे आता है, यानी कॉलेजों में जब बच्चियाँ जाती हैं, एग्ज़ाम की तैयारी कर रही होती हैं, कुछ को वहाँ जाके मोहब्बत हो जाती है, कुछ को वहाँ जाके उनके ख्वाब जो हैं वो हवा के साथ फुर करके उड़ जाते हैं और बिना ख्वाबों के फिर वो जीती रहती हैं। जैसे कहा जाता है कि जो अच्छा शायर है या जो अच्छा तख्लीक कार है, उसके नग़मे या उसके अशार सब पे असर नहीं करते, वो उन्हीं पे करते हैं जिनके दिल वैसे होते हैं उम्दा, वो उन्हीं पे जाके असर करते हैं और उन्हीं के अंदर वो हरकत पैदा होती है। इसको अगर दूसरी मिसाल से लेना चाहें कि जैसे चाँद है, जब अपने जोबन पे आता है तो समंदर में ज्वार भाटा होता है, इसकी लहरें समंदर की, इसकी किरणों से, इसकी रोशनी से अपने आप को बिल्कुल बेहाल हो जाती हैं और उनके अंदर बुलंदी आती है। पर इसी चाँद की किरणें अगर कुएं में पड़ें, किसी छोटे तालाब पे पड़ें, तो आम तौर पे वहाँ कुछ भी हरकत नहीं होती। ये जो सोच का चाँद हम सब पे तुलू होता है और हमारे दिलों तक उसकी रोशनी पहुंचती है, तो हम खुद ही करते हैं कि हमने तालाब बनना है या कुआं बनना है जिसमें कुछ भी ना हो। और ये भी हो सकता है कि हम समंदर बन जाएं और बाकी लोगों की निस्बत एकदम से अपने आप को ऐसे मैनेज करें कि इज़्ज़त और रिफ़त के ऊपर वाले मुकाम पे चले जाएं। ये जितनी बच्चियाँ और बच्चे इन कॉलेजों में होते हैं, यूनिवर्सिटियों में होते हैं, एग्ज़ाम दर एग्ज़ाम दे रहे होते हैं, कुछ को सिर्फ़ अपनी शादियों की फ़िक्र होती है, कुछ को सिर्फ नौकरियों की फ़िक्र होती है, और कुछ सब चीज़ों से बेनियाज मोहब्बतों में और अफेयर्स में पड़ जाते हैं। उन्हें ना अपने वालिदैन की नेकनामी का ख्याल होता है, ना उन्हें अपनी किसी इज़्ज़त का एहसास होता है। सो उन्हीं वर्षों में कुछ कहीं से कहीं पहुंच जाते हैं और कुछ जाके ज़िल्लत की गड्ढे में और बदनामी की और रुसवाई की दलदल में जाके गिरते हैं। एक रिक्शे के पीछे मैंने लिखा हुआ देखा, उसने अपना नाम लिखा था और लिखा था कि वो सब जानता है। अच्छा, ये बहुत वो एक तंबीही जुमला था। बाकी लोगों ने पढ़ के मुस्कुराए होंगे, जैसे इग्नोर कर दिया होगा, पर वो जो पीछे बैठने वाली लड़कियां या लड़के या जो भी बैठते हैं, उनकी हरकत से, उनकी मूवमेंट से, उनके आने जाने से वो ये बता रहा है कि मुझे सब नज़र आता है। अगर एक अनपढ़ आदमी भी ये देख सकता है कि जो मूवमेंट चंद लम्हों के लिए बैठने वाले किस नीयत के लोग हैं, किस करैक्टर के लोग हैं, और उसको वो एक इश्तिहार बना के लगा देता है, तो आप सोचिए कि जहाँ आप और हम पढ़ रहे होते हैं वहाँ हमारे बारे में क्या गुमान होता है। कुछ के बारे में उस्ताद बता देते हैं कि ये आने वाले दिनों में चमकेंगे सितारे बन के, और कुछ के बारे में वो बता रहे होते हैं कि ये चने लेके दे के पास हुए थे और आने वाले दिनों में भी ये किसी काम के नहीं रहेंगे। ये चॉइस आपका होता है। जिन दिनों आप पढ़ रहे हैं, अगर आपका फोकस है इज़्ज़त पे, रिफ़त पे,
اور بلندی پہ اور سر بلندی پہ، تو یقین مانیے آپ کا ہر دن اگلے سٹیپ پہ جا رہا ہوتا ہے، آپ کا ہر قدم، اور کسی کو آپ کی نگرانی کرنے کی حاجت نہیں ہوتی، اور کسی کو آپ کو ڈانٹ ڈپٹ کرنے، آپ کی جاسوسی کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہوتی۔ ساری عمر اب آپ سوئیں جاگیں، وقت کیسے بسر کریں، کوئی پوچھنے نہیں آئے گا۔ پر وہ جو میکنگ کے دن تھے، اگر ان دنوں کو آپ نے ضائع کر دیا، ان دنوں میں آپ کوئی ایسا ڈنڈا ڈھونڈتے رہے کہ جو سر پہ آپ کے بجتا رہے اور آپ کو اٹھاتا رہے، تو میرا خیال ہے گھر والے یا آپ کے استاد یا تعلیمی ادارے یہ نہیں کر سکتے۔ عزت آپ کو چاہیے، رفت آپ کو چاہیے، خبر آپ کی بنے گی، بعد میں نام باقی لوگوں کا آئے گا۔ آپ کو یاد ہوگا کئی برس پہلے میں نے اپنی چھوٹی بہن کے بارے میں ذکر کیا تھا کہ جب ان کے میاں فوت ہوئے تو ان کی چھوٹی چھوٹی 3 بیٹیاں تھیں، اور یہ عجیب دن تھے، بہت مشکل دن تھے، یعنی خود ہم بھی ڈرے ہوئے تھے کہ چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ کیسے وقت گزرے گا، لیکن ہماری اس بہن نے اس قدر محبت سے اور اس قدر پکے یقین اور ایمان کے ساتھ اپنے رب کا پلو پکڑا اور اپنی بیٹیوں پہ سایہ بن کے ان کو پڑھانا شروع کیا۔ اس بیچ میں ان کے گھر میں نہ ٹی وی تھا، لا سکتے تھے نہیں لائے، اس بیچ میں ایون ان گھر میں ان کے ابا کا ذکر بھی نہیں ہوتا تھا۔ پھر ان کی بچیوں نے FSC کرنی شروع کی، ایک نے کی شہر ضلع ٹاپ کیا، پھر دوسری نے، پھر تیسری نے، 2 بچیاں ماشاءاللہ کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں پہنچی۔ وہ ہاسٹل میں تھیں، ان کی والدہ کبھی ان سے ملنے اس طرح نہیں آتی تھی، نہ ان پہ کوئی چیک تھا۔ وہ تینوں یہاں سے چشتیاں جاتی تھی اکیلے اور وہاں سے یہاں آتی تھیں۔ 5 سال گزرے ماشاءاللہ، پہلی وہاں ڈاکٹر بن گئی ہے عزت کے ساتھ، ایک مقام اور وقار کے ساتھ، دوسری اب بننے والی ہے۔ اس بیچ میں وہ کبھی کبھی بتاتی تھیں کہ ان کے کلاس فیلو یا کچھ اور بچے کبھی ان کو اپروچ کرتے تھے۔ ظاہر اس عمر میں سبھی بچیاں اچھی ہوتی ہیں، خوبصورت ہوتی ہیں، خوش شکل ہوتی ہیں، سمارٹ ہوتی ہیں، پر اگر وہ فوکسڈ ہیں اپنی زندگی کے مقاصد پہ، اپنی تعلیم کے مقاصد پہ، تو بھی جانتی ہیں کہ جو ہی ہم مکمل کریں گے تو بڑی عزت کے ساتھ رشتہ بھی مل جانا، محبت بھی مل جانی ہے۔ پر اگر انہی دنوں جب آپ کا فوکس کچھ اور ہونا چاہیے، مقصد کچھ اور ہونا چاہیے، وہ اس سے اپنے صرف نظر کیا، تو ظاہر ہے آپ کی منزل کھوٹی ہو جائے گی۔ ماشاءاللہ دوسری بھی ڈاکٹر بننے والی ہے، تیسری علامہ اقبال میں ہے، وہ بھی ڈاکٹر بنے گی، دوسرے سال میں وہ بھی پہنچ گئی ہے۔ پھر میں سوچتا ہوں کہ ان کی ماں کتنی خوش بخت ہے کہ جس نے اتنے مشکل وقت کو نہ اپنا فوکس خراب کیا، نہ اپنی بیٹیوں کو اللہ سے دور ہونے دیا، ان سے بھی جوڑے رکھا، مقاصد سے جوڑے رکھا، اپنے خوابوں سے جوڑے رکھا، اور ان خوابوں کو اپنی بیٹیوں کی آنکھوں میں، ذہن میں، دل میں یوں پیوست کر دیا کہ وہ خواب ان کے بن گئے۔ اس بیچ میں کوئی ایسا لمحہ ان پہ نہیں آیا کہ جس میں وہ اپنے آپ کو ڈیویٹ ہوتے محسوس کرتی یا ڈیویٹ ہونے دیتی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو عمر ہے آپ کی، ان سارے بیٹوں کی اور بیٹیوں کی جو کالجوں میں ہیں، جو پروفیشنل کالجوں میں ہیں، اگر آپ چاہو تو اپنی منزل پہ، اپنے مقصد پہ بالکل آبجیکٹیوٹی کے ساتھ اور کنسسٹنسی کے ساتھ فوکسڈ کر کے اس کی جو ہائٹ ہے اس کو ٹچ کر سکتے ہیں۔ اس بیچ میں آپ پہ کسی نگرانی کی حاجت بھی نہیں ہے، اس بیچ میں کسی ایکسٹرنل دباؤ کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ جب آپ کا دل اپنے رب سے جڑا ہوا ہوتا ہے، جب آپ کا دل اطمینان کے ساتھ اپنے مقصد کے ساتھ پیوست ہوتا ہے، جڑا ہوا ہوتا ہے، تو پھر آپ کو کسی چیک کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ خود ہی چیک ہوتے ہیں، آپ خود ہی اپنے آپ کو ایک ڈسپلن زندگی میں رکھتے ہیں، اور جو چھوٹی موٹی چیزیں آتی ہیں جو آپ کو ڈیویٹ کرا سکتی ہیں یا کر سکتی ہیں، آپ اس کو آرام سے پھونک مارتے ہیں اور آرام سے گزر جاتے ہیں، اس جگہ پہنچتے ہیں جہاں پھر انہی 5 بہنوں کی طرح آپ کی خبر بنتی ہے، انہی 5 بہنوں کے نام آتے ہیں، ان کے والد کا نام آتا ہے، اس کے گھر کا نام آتا ہے، محلے کا نام آتا ہے کہ جو بہنیں اس اسکول میں پڑھیں، اس کالج میں پڑھیں، اس جگہ کس کس ٹیچر سے پڑھیں، جو کہ اب کامیابی کے وہ اس لیول پہ، اس سٹیپ پہ ہیں کہ جہاں لوگ عام طور پہ کامیاب ہو کے پہنچنے کی آرزو کرتے ہیں۔ آرزو آپ کی بھی پوری ہو سکتی ہیں، بس اپنا فوکس ٹھیک رکھیے اور اس سے جڑے رہیے جو کامیابی عطا کرتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔